पढ़ें अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यदना व मौलाना मुहम्मदिन व बारिक व सल्लिम सलातन व सलामन अलैका या रसूल अल्लाह व सल्लम अलैका या हबीब अल्लाह। हज़रत अबू उमामा बाइली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से एक हदीस पाक मरवी है। वो फरमाते हैं कि रसूल आज़म सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि मैं एक बार सो रहा था, दो शख्स आए और मेरा बाजू पकड़कर मुझे ले चले और मुझसे कहा आप इस पहाड़ पर चढ़िए। हुजूर ने फरमाया मैं इसकी ताकत नहीं रखता। उन्होंने कहा हम आपके लिए सहल कर देंगे, आसान कर देंगे, आप चढ़िए। तो रसूल आज़म सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम फरमाते मैं इस पहाड़ पर चढ़ा तो मैंने कई तरह की आवाज़ें सुनी और उसके बाद में एक कौम को देखा जिसको उल्टी लटकाई गई और उनकी बाचें चीरी जा रही हैं, जिनसे खून बह रहा है। तो मैंने हज़रत जिब्रील से पूछा ये कौन लोग हैं? तो कहा ये आपकी उम्मत के वो लोग हैं जो वक्त से पहले इफ्तार कर लिया करते थे। गोया के इस हदीस पाक में बताने का मकसद ये है कि बिला वजह शरई और जानबूझकर रमजानुल मुबारक के रोजे को तोड़ डालना और उसको वहां पर खाना पीना शुरू करके इस तरीके से माज़अल्लाह रमजान के रोजे को जानबूझकर कज़ा करना, ये अल्लाह के नजदीक कितना बड़ा जुर्म है, कितना बड़ा गुनाह है। और उसकी ये सजा है कि कयामत के दिन ऐसे लोग लटकाए जाएंगे और उनकी बाचें चीरी जाएंगी, उनसे खून बहेगा। तो इसलिए रमजान मुबारक के रोजा ना रखने की भी सजा हदीस पाक में बयान फरमाई गई, लेकिन जब ना रखने की ये सजा है तो रमजान मुबारक का रोजा रख कर और फिर तोड़ देना ये और ज्यादा ही सख्त है। तो बसा औकात ऐसी सूरतें पाई जाती हैं कि जब बंदे ने रोजा तोड़ दिया तो कभी तो उसके ऊपर कज़ा लाजिम आती है और कभी कज़ा और कफ़ारा दोनों लाजिम आता है। कज़ा का मतलब यह है कि रमजान के जाने के बाद में वो शख्स एक रोजा रखे और उस रोजा रख कर अपनी कज़ा को पूरी करे। कज़ा के अंदर यह है कि बंदा खुदा की बारगाह में सच्चे दिल से तौबा कर ले, क्योंकि जब हमने गुनाह किया तो सिर्फ कज़ा ही पर इक्तिफा ना करे बल्कि उसकी बारगाह में गिरिया वजारी करके तौबा इस्तिगफार करके माफी मांगे। क्या है परवरदिगार आलम, मुझसे ये खता हुई, गलती हो गई कि मैंने एक वक्त की नमाज को जानबूझकर कज़ा की, मैंने रमजान मुबारक के रोजे को जानबूझकर तर्क कर दिया। तो इस तरीके से आदमी खुदा की बारगाह में सच्चे दिल से तौबा भी करे, इस्तिगफार भी करे और फिर उसके बाद में उसकी कज़ा भी करे। नमाज की जगह नमाज की कज़ा करे, रोजे की जगह रोजे की कज़ा करे। तो इसके अंदर तो एक आसान सूरत है कि भाई वापस एक रोजा रखकर और उसकी कज़ा करनी है। लेकिन जब कफ़ारा लाजिम आ जाता है तो कफ़ारा का हुक्म तो बहुत ही सख्त है। शरीयत मुतारा में कफ़ारा का सख्त बहुत ही सख्त बयान किया गया जो कुरान और अहदीस से साबित है। इसलिए एक रोजेदार के लिए सजा मुकर्रर की गई है कि जिसने मादाए रमजान की नीयत से रमजान मुबारक का रोजा रखा और बगैर उज़्र शरीफ माज़अल्लाह रमजान के रोजे को तोड़ डाला, तब इस सूरत में शरीयत ने उसके ये सजा मुकर्रर फरमाई कि गुलाम आजाद करें। ये सूरत तो आजकल पाई नहीं जाती है। दूसरी सूरत जो है फरमाया कि 60 रोजे पे दर पे रखे, पे दर पे रोजे रखना है, बीच के अंदर एक रोजा भी नागा नहीं होना चाहिए। अगर गोया के 59 रोजे रखे और सिर्फ एक रोजा बाकी था लेकिन उसने बीच के अंदर छोड़कर और इस तरीके से अपने 59 रोजों को बर्बाद किया, फुका फरमाते कि 59 रोजे अब शुमार नहीं होंगे बल्कि उसे वापस नई गिनती शुरू करनी पड़ेगी। इतना सख्त हुक्म है कि पे दर पे रखना पड़ेगा। यहां तो एक रोजे के लिए हमने इस तरीके से ला इल्मी और गफलत कायली की बुनियाद पर हमने खाना पीना शुरू कर दिया और हमने अपने रोजे को जानबूझ कर तोड़ दिया। लेकिन अब इसी रोजे के जब कफारा लाजिम आएगा तब इस सूरत में 60 रोजे पे दर पे रखने। अब अगर ये सूरत नहीं बन पाती है तो फिर फुका फरमाते हैं कि 60 मिस्कीनों को दोनों वक्त पेट भरकर खाना खिलाना, ये तीसरी शर्त है।
تو گویا کہ یہ شرطیں اسے پوری کرنی پڑے گی، تب جا کر اس کا یہ کفارہ ادا ہوگا، اور اس کے ساتھ ساتھ خدا کی بارگاہ میں توبہ استغفار بھی کریں۔ اگر 2 روزے ہیں تب اس صورت میں 2 کفارے ادا کرنے پڑیں گے، لیکن یہ ہے کہ دونوں روزے جو ہیں الگ الگ رمضان کے ہوں۔ ایک پچھلے رمضان کا روزہ تھا جو ابھی اس کا کفارہ ادا نہیں کیا، اب یہ رمضان آ گیا تو اس کے اندر بھی اس نے غلطی کر دی، اور پھر اس کے اوپر روزے کا کفارہ لازم آ گیا، تو یہ 2 روزے ہو گئے، دونوں رمضان کے الگ الگ روزے ہیں، اس لیے دونوں روزوں پر اسے کفارہ ادا کرنا پڑے گا۔ اگر ایک ہی رمضان کے 2 روزے ہو گئے تب اس صورت کے اندر ایک ہی کفارہ اس کے لیے کافی ہے۔ اگر ایک ہی رمضان میں 2 خطائیں غلطی کر دی ہیں اور کفارہ لازم آ گیا تب اس صورت میں ایک ہی کفارہ اسے ادا کرنا ہے، اور ایک ہی کفارہ ان دونوں روزوں کے لیے کافی ہے۔ 2 روزے تب مانے جائیں گے تب دونوں روزے الگ الگ رمضان کے ہوں، تب جا کر اسے 2 کفارے ادا کرنے پڑیں گے۔ اسی طریقے سے فقہائے کرام نے فرمایا کہ کفارہ جہاں پر لازم آتا ہے وہاں پر روزے دار نے رمضان مبارک کے روزے کی رات ہی سے نیت کی ہو، رات کی اگر نیت کر لی تھی تب تو اس صورت میں صبح اس نے روزہ توڑ دیا تب کفارہ لازم آئے گا، اور اگر رات کو نیت نہیں کی تھی لیکن دن کے اندر اس نے نیت کی تھی تب اس صورت کے اندر کفارہ لازم نہیں آئے گا۔ یہ بھی ایک فرق ہے کفارہ ادا کرنے کے اندر، کہ جہاں کفارہ لازم آتا ہے وہاں پر یہ دیکھا جائے گا کہ روزے دار نے رات کو نیت کی تھی یا صبح نیت کی تھی اور پھر روزہ توڑا ہے۔ اگر رات کو نیت کی تھی صبح روزہ توڑ دیا تب کفارہ لازم آئے گا، اور اگر رات کو نیت نہیں کی تھی بلکہ دن ہی کے اندر نیت کی اور دن ہی کے اندر اس نے روزہ توڑ دیا تب اس صورت میں کفارہ لازم نہیں آئے گا۔ تو بعض صورتیں ہیں جن میں کفارہ لازم آتا ہے اور بعض میں قضا لازم آتی ہے۔ یہ تو بات یہی ہے کہ جب ایسی کوئی برکت ہم سے ہو جائے، ایسی بات ہو جائے، ہم نے معاذ اللہ رمضان مبارک کا روزہ اگر چھوڑ دیا یا قضا کر دیا یا اس طریقے سے اس کو توڑ دیا، بس اوقات ہوتا ہے آدمی غفلت کے اندر ہوتا ہے، کوئی اچانک گھر کے اندر بیمار ہو گیا، اب اس کو ہم لے کر بھاگے تو اس کا تو ہم روزہ توڑوا ہی دیتے ہیں، لیکن ساتھ ہی ساتھ جو ساتھ میں جاتے ہیں وہ بھی معاذ اللہ روزہ توڑ دیتے ہیں۔ اگر اس نے ایسی غلطی کر لی تب اس صورت کے اندر یہاں پر بھی ان لوگوں پر کفارہ لازم آ جاتا ہے۔ مریض ہے آدمی، یہاں پر عذر پایا گیا، ایک مجبوری ہے، بیماری ہے، تب تو بات کو سمجھ میں آتی ہے، کیونکہ بہت ساری ایسی بیماری، ہارٹ کی ایسی بیماری ہوتی ہے، ظاہر سی بات ہے گولی رکھنا اس کے لیے لازم ہو جاتا ہے۔ اب ظاہر سی بات ہے جب گولی رکھی ہے تو روزہ تو ٹوٹنا ہی ہے، یا اس طریقے سے اس کو جو بھی دوا وغیرہ شروع کی ہے منہ کے ذریعہ یا ناک کے ذریعہ کان کے ذریعہ، تو بہرحال روزہ تو ٹوٹنا ہی ہے۔ لیکن تیمار داروں کا حال یہ ہوتا ہے جب آدمی اس کے